बातों बातों में बिछड़ने का इशारा करके, खुद भी रोया वो बहुत हमसे किनारा करके। एक ही शहर में रहना है मगर मिलना नहीं, देखते हैं ये अजियत भी गवारा करके। अगर मगर और काश में हूँ, मैं खुद अपनी तलाश में हूँ, इधर उधर और यही कहीं मैं हूँ, इधर उधर और यहीं कहीं मैं हूँ, मैं अपनी औकात में हूँ। मुझे आता नहीं फन सर झुका के बात करने का, मुझे आता नहीं फन सर झुका के बात करने का। मैं हक की बात पे गर्दन कटा देने के कायल हूँ। मिलावट है तेरे इश्क में इत्र और शराब की, मिलावट है तेरे इश्क में इत्र और शराब की। कभी महक जाती है, कभी बहक जाती है। दिल करता है बरसों बाद फिर कोई मुझको फ़ोन करे, और न मालूद आवाज़ सुनकर, और न मालूद आवाज़ सुनकर एक पल मुझसे इतना पूछे, ठीक तो हो ना तुम। उससे पहले के बेवफा हो जाएं, क्यों ना दोस्त पहले ही जुदा हो जाएं। तू भी हीरे से बन गया पत्थर, हम भी कल जाने क्या से क्या हो जाएं। तू भी यकता था बेशुमार हुआ, हम भी टूटे तो जा बजा हो जाएं। बंदगी हमने जोड़ दी है फराज, क्या करें लोग जब खुदा हो जाएं। बहुत ही मशहूर शायर परवीन शाह की फराज। मेरे पास से जो गुज़रा मेरा हाल तक न पूछा, मैं कैसे मान जाऊं कि वो दूर जाके रोया। इसके जवाब में फराज ने जो कहा, तेरे पास से जो गुज़रे तो जुनून में थे फराज, जब दूर जाके सोचा तो ज़ार ज़ार रोए। तेरे लहजे का वो असर होते देखा, हमने लफ्ज़ों को अमर होते देखा। हुस्न यार की तारीफ़ में अक्सर, हुस्न यार की तारीफ़ में अक्सर गूंगों को सुखनवार होते देखा। दुश्मनों की महफिल में साजिश हो रही थी मेरे कत्ल की, दुश्मनों की महफिल में साजिश हो रही थी मेरे कत्ल की। हम अचानक पहुँचे तो बोले, यार तेरी उम्र लंबी है। मुझे समझाया न करो कि अब तो हो चुकी मुझको, मुझे समझाया ना करो कि अब तो हो चुकी मुझको। मोहब्बत मशवरा होती तो तुमसे पूछ के करते। आज फिर तेरी याद ने चैन लिया होशो हवास, आज फिर तेरी याद ने छीन लिया होशो हवास। फना हो जाएंगे हम अगर यही सिलसिला रहा, बसाकर खुद को मेरी आंखों में कहाँ चले तुम, बसाकर खुद को मेरी आंखों में कहाँ चले तुम। ये शहर इश्क है, यहाँ हिजरत की इजाज़त नहीं। तेरी वफा के तकाज़े ही बदल गए, तेरी वफा के तकाज़े ही बदल गए। वरना मुझे आज भी तुमसे ज़्यादा अजीज़ कोई नहीं। बहुत रोका दिल को मगर कहाँ तक रुकता, बहुत रोका दिल को मगर कहाँ तक रुकता। मोहब्बत बढ़ती गई, मोहब्बत बढ़ती गई तुम्हारे नखरों की तरह। याद आते हैं तो कुछ नहीं करने देते, याद आते हैं तो कुछ नहीं करने देते। अच्छे लोगों की यही बात तो बुरी लगती है। महसूस हो रही है फ़ज़ा में उसकी खुशबू, महसूस हो रही है
فضا میں اس کی خوشبو، لگتا ہے میری یاد میں وہ سانس لے رہا ہے۔ خود کو پڑھتا ہوں تیری آنکھوں میں، خود کو پڑھتا ہوں تیری آنکھوں میں، لوگ کہتے ہیں مجھ کو جاہل ہے۔ حوصلہ بہت ہے مجھ میں، حوصلہ بہت ہے مجھ میں، پر یہ لازم تو نہیں نا کہ ہر بار آخری حد تک آزمایا جاؤں۔ وہ اتفاق سے راستے میں مل جائیں کہیں، وہ اتفاق سے راستے میں مل جائیں کہیں، بس اسی شوق نے ہمیں آوارہ بنا دیا۔ اکتوبر گزر رہا ہے، نومبر آنے والا ہے، اکتوبر گزر رہا ہے، نومبر آنے والا ہے، پھر تیری یادوں کو لے کر دسمبر آنے والا ہے۔ پیار، محبت، ناز، نخرے، ستانا، رلانا، منانا، سر آنکھوں پہ، مگر خدا را محبتوں میں شامل کوئی تیسرا نہ ہو۔ آپ ویسے بھی کہاں بات کیا کرتے تھے، ہم نے سوچا کہ چلو بات بگاڑی جائے۔ تنہائیاں تھی، رات تھی، تیرا خیال تھا، تنہائیاں تھی، رات تھی، تیرا خیال تھا، شور ایسا تھا کہ آنکھ لگانا محال تھا۔ باتوں باتوں میں بچھڑنے کا اشارہ کر کے، خود بھی رویا وہ بہت ہم سے کنارہ کر کے۔ ایک ہی شہر میں رہنا ہے مگر ملنا نہیں، ایک ہی شہر میں رہنا ہے مگر ملنا نہیں، دیکھتے ہیں یہ اذیت بھی گوارا کر کے۔ دل کرتا ہے برسوں بعد پھر کوئی مجھ کو فون کرے، پرنم آلود آواز سن کر ایک پل مجھ سے اتنا پوچھے، ٹھیک تو ہو نا تم؟ بہت ہی خوبصورت شاعر پروین شاکر۔ اور فراز، میرے پاس سے جو گزرا میرا حال تک نہ پوچھا، میں کیسے مان جاؤں کہ وہ دور جا کے رویا۔ فراز، تیرے پاس سے جو گزرے تو جنون میں تھے، جب دور جا کے سوچا تو زار زار روئے۔ اس سے پہلے کہ بے وفا ہو جاؤں، کیوں نہ اے دوست پہلے ہی جدا ہو جاؤں۔ تو بھی ہیرے سے بن گیا پتھر، ہم بھی کل جانے کیا سے کیا ہو جائیں۔ تو بھی یکتا تھا بے شمار ہوا، ہم بھی تو ٹوٹے تو بجا بجا ہوئے۔ بندگی ہم نے چھوڑ دی ہے فراز، کیا کریں لوگ جب خدا ہو جائیں۔